मैं कहता हूँ, वो लोग कहते हैं कि ये बड़े लोगों की पार्टी है। मैं कहता हूँ कि नहीं, ये गरीबों की पार्टी है। बड़ों की पार्टी तो आपकी है। अगर आपकी पार्टी बड़ों को नहीं होती तो हम जैसे उलमा को टिकट दे दिया होता, हम गरीब हैं, तुम मालदार हो, हम गरीबों को तुमने नजरअंदाज किया है। हम ये बताएंगे कि गुर्बत में ताकत कितनी होती है, उलमा में ताकत कितनी होती है, हिंदू मुस्लिम के इत्तेहाद में ताकत कितनी होती है। बोलिए मेरे लोगों, क्या आपके ताकत दिखाने के लिए तैयार है कि नहीं? किसने कह दिया कि मुसलमानों को इकट्ठा करो? हाँ, उस वक्त भी इकट्ठा किया गया था। एक पार्टी थी मुस्लिम लीग की, और इकट्ठा तो किया, लेकिन फायदा क्या हुआ? मौलाना अबुल कलाम आजाद ने कहा कि नहीं, ये इस सरजमीन के खिलाफ है। इस सरजमीन का मिजाज ये है कि यहाँ पर अगर ईद हो तो सवाइयाँ हिंदू भाई के दुकानों से खरीदी जाएंगी, और अगर दीपावली हो तो पटाखे मुसलमान के दुकान से खरीदे जाएंगे। हमारे मस्तान साहब को लोग कहते हैं कि बूढ़े हो गए। अरे भाई, तुम्हारे घर में बाप कोई नहीं है क्या? बोलो, कोई दादा नहीं है क्या? बोलो, कोई चचा नहीं है क्या? अगर है तो अपने सीने पे हाथ रख के बोलो कि जो जुमले तुम अब्दुल जलील मस्तान के लिए कहते हो, रब्बे काबा की कसम, क्या अपने बाप के लिए कहोगे? क्या अपने चचा के लिए कहोगे? क्या अपने दादा के लिए कहोगे? अगर नहीं तो फिर कौन सी शरीयत, कौन सी सियासत तुम्हें इजाजत देती है एक बूढ़े का मजाक उड़ाओ? क्या तुम बूढ़े नहीं होगे? क्या तुम्हारे पांव कभी कमजोर नहीं होंगे? क्या तुम्हारा जिस्म कभी झुर्रियों का शिकार नहीं होगा? मेरे भाइयों, किसी का मजाक मत उड़ाना। बूढ़े तुम भी होगे, तुमको भी एक दिन बुढ़ापा छुएगी और तुम मजबूर हो जाओगे। मेरे भाइयों, बुढ़ा को मजाक मत उड़ाना। ये हमारा इस सरजमीन का हम बच्चों का बाप भी है, ये हमारा चचा भी है, ये हमारा भाई भी है, और ये अमर का बेटा भी है। सब मिल करके संकल्प लें, वायदा करें कि अब्दुल जलील मस्तान को हम जरूर अपना मन, धन, तन, वोट सब को देंगे। छोटे छोटे क्लिप के जरिया एक रंग दिया जाता है, चाहे वो हिंदू का बच्चा हो या मुसलमान का बच्चा हो। जब तक ये मोबाइल नहीं था, हम ये जानते थे कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब हैं मिलकर भाई भाई। बोलो, जोर से बोलो, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई। बोलो जोर से, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब हैं मिलकर भाई भाई। ये हमारा प्यारा हिंदुस्तान है, जिसमें मुसलमान भी सांस लेता है, जिसमें हिंदू भी जीते हैं, जिसमें सिख भी है, जिसमें ईसाई भी है। इसको अलग नहीं किया जा सकता। अगर इसको किसी से अलग कर दिया जाएगा तो वह पाकिस्तान बनेगा, हिंदुस्तान नहीं बन सकता। हिंदुस्तान को हमारे बुजुर्गों ने सींचा, हिंदुस्तान के लिए हमारे पूर्वजों ने कुर्बानियां दी। तारीख में लिखा है कि दिल्ली की सरजमीन से लेकर लाहौर की सरजमीन तक कोई ऐसा दरख्त नहीं था जिसमें हिंदुस्तान के फ्रीडम फाइटर के जिस्म न लटकता हो और उसके जिस्मों को गोलियों से छलनी न कर दिया हो। मेरे भाइयों, लेकिन ये कुर्बानियां जो मिली, आप देखेंगे, एक तरफ अगर अशफाकुल्लाह खान शहीद हैं तो दूसरी तरफ भगत सिंह आजाद भी हैं। एक तरफ अगर महात्मा गांधी हैं तो दूसरी तरफ मौलाना अबुल कलाम आजाद भी हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि ये कांग्रेस का झंडा जिसका निशान पंजा है, आप ताज्जुब करेंगे कि कांग्रेस पार्टी के सबसे पहले सदर मौलाना अबुल कलाम आजाद थे। ये हमारी पार्टी है। किसने कह दिया कि मुसलमानों को इकट्ठा करो? हाँ, उस वक्त भी इकट्ठा किया गया था। एक पार्टी थी मुस्लिम लीग की, और इकट्ठा तो किया, लेकिन फायदा क्या हुआ? मौलाना अबुल कलाम आजाद ने कहा कि नहीं, ये इस सरजमीन के खिलाफ है। इस सरजमीन का मिजाज ये है कि यहाँ पर अगर ईद हो तो सवाइयाँ हिंदू भाई के दुकानों से खरीदी जाएंगी, और अगर दीपावली हो तो पटाखे मुसलमान के दुकान से खरीदे जाएंगे। ये हमारा हिंदुस्तान है, यह आपका अमर है, यह आपका रौदा है। मेरे भाइयों, मेरे सुजापुरी भाइयों और मेरे कुलैया भाइयों, मैं टाइम आज ज्यादा नहीं लेना चाहता, लेकिन मैं आज अल्लाह की कसम आपको आपका मुस्तकबल दिखाना चाहता हूँ। याद रखना, आपके नौजवानों के जहन में, आपके बच्चों के जहन में जो ये जहर भरा गया है
کہ مسلمان تم ایک ہو جاؤ، ایک طرف یہ کہا جاتا ہے اور دوسری طرف یہ کہا جاتا ہے کہ ہندو ایک ہو جاؤ۔ میرے بھائیو، اگر یہی کرتے رہیں گے تو دیش بڑھتا رہے گا، راجنیتی ہوتی رہے گی، لوگ اپنی کرسیوں پر براجمان ہوتے رہیں گے، اور الیکشن گزر جانے کے بعد ہم ہندو اور مسلمان پھر آپس میں، ہم اس کی دکان میں، وہ میری دکان میں، ہم اس کے بیٹھک میں، وہ میرے بیٹھک میں رہیں گے۔ باتوں کو میں طویل نہیں دینا چاہتا، آخری بات کے طور پر ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں، لیکن اس بات کے کہنے سے پہلے میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں۔ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخو امرا کے در و دیوار ہلا دو، گرماؤ غلاموں کا لہو سوز یقی سے، گنجش کے فرونایا کو شاہی سے لڑا دو۔ آج غریب لوگ مستان صاحب کے ساتھ تھے۔ کیوں میں کہتا ہوں؟ وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بڑے لوگوں کی پارٹی ہے، میں کہتا ہوں کہ نہیں، یہ غریبوں کی پارٹی ہے۔ بڑوں کی پارٹی تو آپ کی ہے، اگر آپ کی پارٹی بڑوں کو نہیں ہوتی تو ہم جیسے علماء کو ٹکٹ دے دیا ہوتا، ہم جیسے علماء کو ٹکٹ دے دیا ہوتا۔ ہم غریب ہیں، تم مالدار ہو، ہم غریبوں کو تم نے نظر انداز کیا ہے۔ ہم یہ بتائیں گے کہ غربت میں طاقت کتنی ہوتی ہے، علماء میں طاقت کتنی ہوتی ہے، ہندو مسلم کے اتحاد میں طاقت کتنی ہوتی ہے۔ بولیے میرے لوگوں، کیا آپ یہ طاقت دکھانے کے لیے تیار ہے کہ نہیں؟ اگر تیار ہیں تو آج وعدہ کرو، اپنے دل کے ہاتھ رکھ کے بولو کہ اب ہم اس ہندوستان کو بچائیں گے کہ نہیں؟ بولو۔ ارے ہندوستان بچے گا تو ہم بچیں گے، ہم اپنے بچوں کو بچائیں گے کہ نہیں؟ بولو۔ ہاں، ہم بچائیں گے۔ جب ہم ہندوستان بچانا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ ہم سیکولرزم کو بچائیں، ضروری ہے کہ ہم مہا گٹھ بندھن کو بچائیں، اور اس کو یہاں پر بچانے کے لیے عبدالجلیل مستان صاحب کا ہاتھ مضبوط کرنا بے حد ضروری ہے۔ آخری جملہ، ہمارے مستان صاحب کو لوگ کہتے ہیں کہ بوڑھے ہو گئے۔ ارے بھائی، تمہارے گھر میں باپ کوئی نہیں ہے کیا؟ بولو، کوئی دادا نہیں ہے کیا؟ بولو، کوئی چچا نہیں ہے کیا؟ اگر ہے تو اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بولو کہ جو جملے تم عبدالجلیل مستان کے لیے کہتے ہو، رب کعبہ کی قسم، کیا اپنے باپ کے لیے کہو گے؟ کیا اپنے چچا کے لیے کہو گے؟ کیا اپنے دادا کے لیے کہو گے؟ اگر نہیں تو پھر کون سی شریعت، کون سی سیاست تمہیں اجازت دیتی ہے کہ ایک بوڑھے کا مذاق اڑاؤ؟ کیا تم بوڑھے نہیں ہوگے؟ کیا تمہارے پاؤں کبھی کمزور نہیں ہوں گے؟ کیا تمہارا جسم کبھی جھریوں کا شکار نہیں ہوگا؟ میرے بھائیوں، کسی کا مذاق مت اڑانا، بوڑھے تم بھی ہوگے، تم کو بھی ایک دن بڑھاپا چھوئے گی اور تم مجبور ہو جاؤ گے۔ میرے بھائیوں، بوڑھا کو مذاق مت اڑانا، یہ ہمارا اس سرزمین کا ہم بچوں کا باپ بھی ہے، یہ ہمارا چچا بھی ہے، یہ ہمارا بھائی بھی ہے، اور یہ ہمارا کا بیٹا بھی ہے۔ سب مل کر کے سنکلپ لیں، معاہدہ کریں کہ عبدالجلیل مستان کو ہم ضرور اپنا من، دھن، تن، ووٹ سب کو دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو محبت کے ساتھ قائم رکھے۔ ایک شعر پڑھتا ہوں، شعر لے کے جانا کہ سخت ہونا ٹھیک ہے لیکن پتھر ہونا ٹھیک نہیں، سخت ہونا ٹھیک ہے لیکن پتھر ہونا ٹھیک نہیں۔ ہندو مسلم ٹھیک ہے لیکن کٹر ہونا ٹھیک نہیں، ہندو مسلم ٹھیک ہے لیکن کٹر ہونا ٹھیک نہیں۔